बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फोर्थ पिलर टीवी यूएसए और मैं न्याज बालम प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेके हाजिर होता हूँ। पीबीजी बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले, बालम बोलेगा। जनाब, इस वक्त सियासी जमातों में दो जमातें ऐसी हैं कि जो अपने अपने मकासद के लिए सड़कों पे हैं, एहतजाज कर रही हैं, जलसे जुलूस हो रहे हैं, मुजाहरे हो रहे हैं, रैलियां निकल रही हैं। इनमें एक जमात है पीटीआई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सॉरी तहरीफ इंसाफ निकला मेरे मुंह से, मैं माजरत चाहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ उसकी सियासत इन दिनों जो है वो जलसे जुलूसों की तरफ चल पड़ी है, और उसके पीछे मकसद एक ही है कि अपने कायद को, बानी चेयरमैन को, पीटीआई के इमरान खान को रिहाई दिलवाना। और बात वही सियासी जो मैं बार बार आपको खींच के लाता हूँ एक पॉइंट पे कि इन लोगों के पीछे न लगो, ये हमें ट्रक की बत्ती के पीछे दौड़ाते हैं। कहाँ गए अली अमीन गंडापुर साहब का वो दावा कि 15 दिन देता हूँ, मेरे कायद को छोड़ दो, उस पर कोई जो है वो मुकदमात बाकी नहीं बचे, उसको छोड़ दो वरना हम उनको खुद जो है वो आज़ाद करवा लेंगे। तो 15 दिन भी गुजर गए जनाब, जलसे हो रहे हैं, रैलियां हो रही हैं, एहतजाज हो रहा है, डंडा बरदार, मुजाहरे, सब कुछ चल रहा है। लेकिन ये एक ऐसा इशू है कि जो फौरी तौर पे तो हल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि जब तक जो डाली झुकना न जाने वो टूट जाती है। खास साहब जो है उनका गैर लचकदार रवैया जो है वो मजबूर कर रहा है अथॉरिटीज़ को। अब उसमें कई तौजीहात पेश की जा रही हैं, मगर ये तमाम मामला तब हल होने हैं कि जब खास साहब सियासी करैक्टर अपना जो है उसको अपनाएंगे, पहचानेंगे कि मैं अब सियासत में हूँ। मुझे याद है गालिबन 93-94 की बात है ये। खास साहब मेरे शहर में आए, एक एमपीएम के नाजिम थे इलाके के, उनके इजहार अफसोस के लिए, क्योंकि वो क्रिकेट एसोसिएशन के सेक्रेटरी भी थे, अमीन राजपूत भाई, तो उनके इजहार अफसोस के लिए, ताज़ियत के लिए आए थे। तो मैंने पैगाम भिजवाया कि जी बताइए जाके कि न्याज बालम मुलाकात करना चाहते हैं आपसे, 2 घड़ी बात करना चाहते हैं। मैंने 2 मिनट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो खास साहब का जवाब आ गया कि जी ज़ाहिर बताने वालों ने जाकर बताया होगा कि स्पोर्ट्स रिपोर्टर हैं और शहर में उनका एक नाम है, एक मकाम है, तो ही वांट्स टू टॉक टू यू। तो खास साहब ने जो है पैगाम भिजवाया कि नहीं, मुझे अब क्रिकेट पे बात नहीं करनी, और उनसे कहें कि अगर पॉलिटिक्स पे बात करनी है तो मैं तैयार हूँ, वरना ये कि मैं उनसे नहीं बात कर सकता। फिर मैंने पैगाम भिजवाया कि जनाब उनसे कहें कि आपकी वजह शोहरत तो स्पोर्ट्स है, सियासत में तो आप कदम रंजा फरमा रहे हैं, तो आपकी जो शनाख्त है वो तो स्पोर्ट्स है, उस पर बात करें। तो फिर खास साहब ने मुझे वक्त दिया और हमने 1-on-1 एक गुफ्तगू की जो कोई आधा घंटा जारी रही। कहने का मतलब ये, खास साहब ने जब सियासत का आगाज़ किया था और वो उस वक्त जिस सियासत पे जोर देते थे, उन्हें आज फिर उसी सियासत की तरफ लौट के आना है, क्योंकि वो अब इस मुल्क की एक सियासी रहनुमा की हैसियत रखते हैं। इस मुल्क के एक सियासी रहनुमा हैं, सियासी शख्सियत हैं, वो कायद हैं एक सियासी जमात के, और उन्हें अब अपनी सोच को सियासी बनाना पड़ेगा। वो क्रिकेट टीम के कप्तान नहीं है कि जो फैसला वो करेंगे वो सबको मानना है और जैसा वो चाहेंगे वैसा होगा, नहीं। अब उन्हें अपने अंदर सियासी सोच, और सियासी लोग देख लीजिए, पीपल्स पार्टी और नून लीग को एक दूसरे के कितने बदतरीन दुश्मन होते थे। बेनज़ीर और जरदारी अरसा दराज तक रोते रहे कि और यहाँ उनके जो पंजाब में वकील हुआ करते थे बैरिस्टर मियाँ मोहम्मद हनीफ ताहिर, वो इनके थिंक टैंक के चेयरमैन रहे हैं, अब तो काफ़ी बुज़ुर्ग हो गए। गुज़िश्ता कोई 2 साल कबल जब नून लीग और पीपल्स पार्टी ने फिर इत्तेहाद किया, तो आपने मियाँ मोहम्मद हनीफ ताहिर साहब ने, बैरिस्टर साहब ने, थिंक टैंक के चेयरमैन हुआ करते थे, वो तो उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। उन्होंने कहा यार मैं इस माहौल में काम नहीं कर सकता,
کیونکہ نون لیگ تو بدترین دشمن رہی ہے زرداری صاحب کے خلاف، محترمہ کے خلاف. انہوں نے بے انتہا کیسز جو ہے وہ بنائے، جھوٹے کیسز بنائے، اور میں ان کے لیے کیسز لڑتا رہا. آج یہ اسی جماعت کے ساتھ کیسے باہم چل سکتے ہیں، کیسے بیٹھ سکتے ہیں یہ مل کے؟ تو انہوں نے ریزائن کر دیا تھا. لیکن زرداری صاحب یہ ثابت کر رہے ہیں کہ سیاست میں اکڑ نہیں چلتی، سیاست میں ذاتی حیثیت کوئی نہیں ہوتی، بلکہ سیاست کا مطلب ہی وقت کے مطابق اپنے فیصلے ترتیب دیتے ہوئے اس میں اپنے آپ کو ڈھال لینا. تو خان صاحب کو بھی اب یہ سمجھنا پڑے گا کہ اکڑ کے ذریعے سے وہ ایک خطرناک راستے پہ جا رہے ہیں، اور ان کے لیے رہائی بھی پاسبل ہو سکتی ہے. ان کے لیے ممکن ہے، جو ان کی سوچ ہے اور جو ان کے جو قیادت نمبر 2 جو ہے وہ دعوے کرتی ہے کہ پھر سے وزیر اعظم بنائیں گے. ممکن ہے کہ خان صاحب پھر سے پاکستان کے وزیر اعظم بن جائیں، لیکن اس کے لیے انہیں اپنے رویے میں لچک لانی پڑے گی، اپنے آپ کو سیاسی کریکٹر میں ڈھالنا پڑے گا. آپ دیکھ لیجئے نا کہ جیسے میں نے عرض کی تھی ابتدا میں کہ 2 جماعتیں ہیں کہ جو اس وقت عملی سیاست کر رہی ہیں، احتجاج کی سیاست کر رہی ہیں. ایک طرف پی ٹی آئی ہے جو ایک شخصیت کے لیے یہ تمام زیر و زبر جو ہے وہ کرنے پہ تلی ہوئی ہے. دوسری طرف جماعت اسلامی ہے جو کبھی اقتدار میں نہیں آئی، اور میں نہیں سمجھتا کہ کبھی جماعت اسلامی کوئی انقلاب آ جائے، کوئی اچھمبا ہو جائے، کوئی انہونی ہو جائے کہ جماعت اسلامی اقتدار میں آ جائے. بظاہر ایسا نظر نہیں آتا، مگر جماعت اسلامی بھی اس وقت احتجاجی سیاست کر رہی ہے، لیکن وہ ایک پبلک ایشو پہ، ایک عوامی ایشو پہ، مہنگائی پہ، بجلی کے بلوں پہ، آئی پی پیز کے معاملے پہ. اور انہوں نے جو پچھلے دنوں دھرنا دیا تھا پنڈی میں، اس میں جو حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے اور حکومت نے جو چیزیں مانی تھی اور ان پر عمل درآمد نہیں کر رہی، تو اس حوالے سے انہوں نے کل بھی احتجاج کیا، اور پورے ملک میں ان کے احتجاجی ریلیاں بھی نکلی، جلوس جلسے سب ان کے ہوئے. لیکن کیا ہے، دونوں کے احتجاج میں فرق ہے، ایک شخصیت پرستی اور ایک عوامی ایشو. خان صاحب کو جو ہے وہ اس طرف اپنی سوچ کو بدلنا پڑے گا، پارٹی کو بھی سوچ کو بدلنا پڑے گا، اور یہ دھمکیاں دینے سے کبھی بھی یہ پاکستان میں من چاہے نتائج حاصل نہیں کر سکتے. بے شک میں پھر بار بار کہتا ہوں، خان صاحب عوامی لیڈر ہیں، ان کو عوامی سطح پہ سوچنا پڑے گا، سیاسی ہو کے سوچنا پڑے گا، اور اس طرف بھی دیکھنا پڑے گا کہ جماعت اسلامی جس طرح سے پبلک ایشوز کو لے کے چل رہی ہے اور حکومت کو چیلنج کر رہی ہے، انہیں بھی پبلک ایشوز کو لے کے آگے چلنا پڑے گا. تبھی وہ ایک بار پھر سے، اگر انہوں نے خواب دیکھے ہوئے ہیں پھر سے وزیر اعظم بننے کے، تو وہ سیاسی انداز سے آگے بڑھنے پہ ہی وہ اپنے نتائج حاصل کر سکیں گے. بی بی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.